نیک اور गुनहगार आदमी की रूह किस तरह निकाली जाती है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि गुनहगार इंसान की रूह इस तरह निकाली जाती है जिस तरह कांटेदार टहनी पर ऊन या कपड़ा डाल दिया जाए और उस ऊन को खींच लिया जाए तो वो तार तार हो जाती है। इसी तरह गुनहगार की हड्डियों को तोड़कर रख दिया जाता है। और जब नेक इंसान की रूह निकाली जाती है तो उसकी मिसाल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये फरमाई कि जब नेक बंदे की रूह निकलती है तो इस तरह निकलती है जैसे गूंथे हुए आटे से बाल निकाल दिया जाता है। इतनी आहिस्ता और आराम से निकाली जाती है जैसे बच्चा सो रहा हो और उसकी माँ उसके मुंह से दूध को खींच लेती है कि कहीं बच्चा उठ ना जाए। तो उसके साथ ऐसा मामला होता है तो वो समझ जाता है कि हमारे साथ आने वाली मंजिलों में क्या होने वाला है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, करीब है कि दीगर कौम तुम पर ऐसे ही टूटेगी जैसे खाने वाले प्यालों पर टूटते हैं। तो एक सहाबी ने अर्ज किया, क्या हम उस वक्त तादाद में कम होंगे? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नहीं, बल्कि उस वक्त तुम बहुत तादाद में होंगे, लेकिन तुम सैलाब की झाग की तरह होंगे। अल्लाह ताला दुश्मन के दिल से तुम्हारा डर खौफ निकाल देगा या तुम्हारे दिलों में वहम डाल देगा। तो एक सहाबी ने अर्ज किया, ये वहम क्या चीज है? तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये दुनिया की मोहब्बत और मौत से डर है। एक हदीस पाक में आता है कि सुबह के वक्त आसमान से 2 फरिश्ते जमीन पर उतरते हैं और आने के बाद वो लोगों के घरों के अंदर दाखिल होते हैं। बाज रिवायत में आता है कि कुछ फरिश्ते जमीन की तरफ आते हैं, आसमान से उतरते हैं, नाजिल होते हैं और वे लोगों के घरों के अंदर दाखिल होते हैं। और जिन घरों में लोग सोते हुए मिलते हैं उस घर में वो फरिश्ते दाखिल नहीं होते और वो फरिश्ते बाहर से ही वापस चले जाते हैं। और जिन घरों में लोग कुरान की तिलावत कर रहे होते हैं, उठे हुए होते हैं, फजर की नमाज पढ़ के अपने कामों में होते हैं, तो ऐसे घरों में वो फरिश्ते दाखिल हो जाते हैं। ये फरिश्ते रिज़्क के आने का सबब हुआ करते हैं, यानी वो नूरी फरिश्ते अल्लाह रब्बुल आलमीन की इजाजत से अल्लाह के हुक्म से घरों के अंदर दाखिल होते हैं। और जिन घरों के लोग इबादत में, जिक्र अज़गार में मशगूल होते हैं, उनके घरों में जब वो फरिश्ते आते हैं तो उसके घर में बरकत आती है, रहमतों का नज़ूल होता है और अल्लाह रब्बुल आलमीन का कुर्ब उन लोगों को हासिल होता है। एक हदीस मुबारक में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो कोई शख्स मुसीबतों में हो, परेशानियों में हो, उसको चाहिए कि मुझ पर कसरत से दरूद पढ़े, कि मुझ पर कसरत से दरूद पढ़ना मुसीबतों और परेशानियों को ले जाता है। हम में कौन है जिसकी परेशानियां नहीं हैं, मुसीबतें नहीं हैं? एक अल्लाह से खूब दुआ करें और दूसरा दरूद पाक की कसरत करें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसके पास 3 बेटियां या 3 बहनें हों और वो उनकी अच्छे तरीके से परवरिश करे, उन्हें अदब सिखाए, उनके साथ नरमी और मेहरबानी से पेश आए और जब तक उनका निकाह न हो जाए उनकी जिम्मेदारी निभाए, तो अल्लाह ताला उस शख्स के लिए जन्नत को वाजिब कर देते हैं। इस हदीस का पैगाम लड़कियों की परवरिश, तालीम और शराफत से उनकी शादी कराना इस्लाम में बहुत बड़ा नेक काम है। अल्लाह ऐसे माँ बाप को या भाई को जन्नत अता फरमाते हैं जो बेटियों या बहनों की सही परवरिश करता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब कोई मर्द और औरत तन्हाई में होते हैं तो वहाँ तीसरा शख्स शैतान होता है। शैतान इंसान को पहले हलाल मोहब्बत के धोखे में डालता है, फिर धीरे धीरे हराम रिश्ते की तरफ ले जाता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह ताला फरमाते हैं, मैंने आपकी उम्मत पर 5 नमाजें फर्ज की हैं और इस बात का अहद कर लिया है कि जो शख्स इन 5 नमाजों को वक्त पर पाबंदी से अदा करेगा तो मैं उसको जन्नत में दाखिल कर दूंगा, और जो उसे पाबंदी से अदा नहीं करेगा तो उसके लिए मेरे पास कोई अहद नहीं। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दिन अपने सहाबियों से फरमाया कि मेरे बाद मेरी एक ऐसी उम्मत आएगी जिन्हें कुरान किताब की शक्ल में मिलेगा और वो अल्लाह और उसके नबी को बगैर देखे ईमान लाएंगे। उन लोगों का ईमान काबिल तारीफ है और उन्हें उनके नेक अमल का सबसे ज्यादा अजर मिलेगा, क्योंकि बगैर देखे ईमान लाना कोई आसान काम नहीं। हम एक ऐसी उम्मत हैं जिन्होंने कभी अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहीं देखा, कभी अल्लाह को नहीं देखा, कभी वही उतरते हुए नहीं देखी। हम जब भी हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर
درود بھیجتے ہیں اللہ اسے 10 نیکیوں سے نوازتے ہیں۔ اللہ ہماری چھوٹی چھوٹی نیکیوں پر ہمیں کئی گنا زیادہ ثواب دیتے ہیں۔ یہ خاص رحمت ہے جو اللہ صرف حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی امت پر کرتے ہیں کہ اللہ ہمیں ان خوش قسمت لوگوں میں شامل کرے جو قیامت کے دن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ سے حوض کوثر کا پانی پئیں گے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس شخص کا مقصد دنیا کمانا ہو اور وہ اسی کے لیے سفر کرتا ہو، اسی کا خیال دل میں رہتا ہو، تو اللہ تعالیٰ غریبی اور بھوک کا ڈر اس کی آنکھوں کے سامنے کر دیتے ہیں۔ ہر وقت اس سے ڈرتا ہے کہ آمدنی تو بہت کم ہے، کیا ہوگا، کیسے گزارا ہوگا، اور اس کی اوقات کو اسی فکر اور پریشانی میں کر دیتے ہیں، اور ملتا تو اتنا ہی ہے جتنا مقدر میں ہوتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے سوال کیا حالانکہ اس کے پاس اتنا موجود تھا جس سے اس کی ضرورت پوری ہو سکتی تھی، تو وہ قیامت کے دن اس حال میں آئے گا کہ اس کا چہرہ عیبدار اور اس پر خراش ہوگی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایک آدمی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا، اے اللہ کے رسول، اسلام میں اللہ کے نزدیک سب سے زیادہ پسندیدہ عمل کیا ہے؟ آپ نے ارشاد فرمایا، نماز کو اس کے وقت پر ادا کرنا۔ جو شخص نماز کو جان بوجھ کر چھوڑ دے اس کا کوئی دین نہیں، اور نماز دین کا ستون ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر تم اللہ تعالیٰ پر اس طرح بھروسہ کرو جیسے کہ بھروسہ کرنے کا حق ہے، تو تم کو بھی اسی طرح روزی ملے جیسے چڑیوں کو ملتی ہے کہ وہ صبح خالی پیٹ جاتی ہیں اور شام کو پیٹ بھر کر واپس آتی ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مومنین پر قیامت کا دن ظہر اور عصر کے درمیان کے وقت کے برابر ہوگا۔ قیامت کا ایک دن دنیا کے 50,000 سال کے برابر ہوگا، لیکن ایمان والا اسے ظہر و عصر کے درمیان وقت کے برابر محسوس کرے گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، روزی کو دور نہ سمجھو، کیونکہ کوئی آدمی اس وقت تک نہیں مر سکتا جب تک کہ جو روزی اس کے مقدر میں لکھ دی گئی ہے وہ اس کو مل نہ جائے۔ لہٰذا روزی حاصل کرنے میں بہتر طریقہ اختیار کرو، حلال روزی کماؤ اور حرام کو چھوڑ دو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب مردے کو لوگ اٹھا کر چلتے ہیں تو اگر وہ نیک ہوتا ہے تو وہ کہتا ہے مجھے جلدی آگے بڑھاؤ، اور اگر وہ برا ہوتا ہے تو وہ کہتا ہے ارے میری ہلاکت آئی، تم کہاں لے جا رہے ہو؟ اس کی آواز کو جن و انسان کے سوا اللہ تعالیٰ کی تمام مخلوقات سنتی ہے۔ اگر اس کی آواز انسان سن لے تو بے ہوش ہو جائے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب جنتی جنت میں چلے جائیں گے اور جہنمی جہنم میں چلے جائیں گے، اس وقت موت کو لایا جائے گا جو ایک میڑے کی شکل میں ہوگی۔ اس کو جنت اور جہنم کے درمیان جبا کیا جائے گا۔ اس کے بعد ایک آواز دینے والا آواز دے گا، اے جنت والو، اے جنت والو، اب تمہیں کبھی موت نہیں آئے گی، اور اے جہنم والو، اب تمہیں کبھی موت نہیں آئے گی۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، معراج کی رات میرا گزر ایسے لوگوں سے ہوا جن کے ناخن تانبے کے تھے، اور وہ لوگ ان سے اپنے منہ اور سینے کو نوچ رہے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت جبرائیل علیہ السلام سے پوچھا کہ یہ کون لوگ ہیں؟ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا، یہ وہ لوگ ہیں جو دوسرے لوگوں کی غیبت کرتے تھے اور ان کی بے عزتی کرتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تمہاری بہترین غذا روٹی ہے اور بہترین پھل انگور ہے۔ کھجور ناشتے میں استعمال کیا کرو، کیونکہ کھجور تمہارے جسم کی اندرونی جراثیم کو ختم کرتی ہے۔ مٹی مت کھایا کرو کہ یہ میری امت پر حرام کر دی گئی ہے۔ حضرت حمید بن عبد الرحمن اپنی والدہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس شخص نے صلح کرانے کے لیے دوسرے کو فرضی باتیں پہنچائی اس نے جھوٹ نہیں بولا، یعنی اس نے جھوٹ بولنے کا گناہ نہیں کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کیا میں تم کو روزہ، نماز اور صدقہ خیرات سے افضل درجے والی چیز نہ بتاؤں؟ صحابہ رضی اللہ تعالی عنہا نے عرض کیا، ضرور، ارشاد فرمائیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، باہمی اتقاف سب سے افضل ہے، کیونکہ آپس میں نا اتفاقی دین کو مونڈنے والی ہے، یعنی جیسے استرے سے سر کے بال ایک دم صاف ہو جاتے ہیں، ایسے ہی آپس میں لڑائی سے دین ختم ہو جاتا ہے۔ حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مسلمان کے لیے جائز نہیں کہ اپنے مسلمان بھائی سے 3 راتوں سے زیادہ تعلق چھوڑے رکھے، کہ دونوں ملیں تو ادھر ادھر کو منہ پھیر لے، اور دونوں میں افضل وہ ہے
جو میل جول کرنے کے لیے سلام میں پہل کرے۔